आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब देखने और सुनने वालों को मेरी तरफ से बाद वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज जो वीडियो मैं आपके सामने लेकर आया हूँ, इसके बारे में मैं शर्मिंदा हूँ कि ये मुझे कुछ अर्सा पहले आपके तक पहुँचानी चाहिए थी। उसकी वजह ये थी कि ये वीडियो हज़रत दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह उनके मुतल्लिक़ है, उनसे रिलेटेड। लेकिन कुछ आपकी तरफ मौज़ूआत आते रहे, कुछ मेरी गफलत मैं नहीं शेयर कर सका, तो आज मैं शेयर करता हूँ। हर मंडे को हर पीर वाले दिन अगर मैं पाकिस्तान में हूँ तो मैं दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह नमाज फ़जर के वक़्त वहाँ पहुँचता हूँ और वहाँ मुश्तरका दुआ होती है, उसमें मैं शिरकत करता हूँ। बड़ी कसीर तादाद में लोग उस दुआ के वक्त शामिल होते हैं, कसीर तादाद में, और टाइम चेंज होता रहता है। जो ही तहज्जुद का वक्त तब्दील होता है तो वो ऐलान कर देते हैं कुछ अरसे के बाद कि अब दुआ का टाइम ये होगा, और उस वक़्त बहुत कसीर तादाद में लोग दुआ में शामिल होते हैं। बहरहाल मेरा मकसद कुछ और है बात करने का। तो मैं जब मंडे को जाता हूँ तो एक पिलर, ये मैं राज अफ़शा कर रहा हूँ, ये मैंने पहले कभी भी ऑन एयर ये बात नहीं की, और चंद मेरे करीबी दोस्तों अजीज़ों, चंद वो भी लोगों को पता है कि एक मखसूस पिलर है जो हज़रत दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह के कदमैन शरीफैन की तरफ आता है। उनके बिल्कुल बराबर में बाईं तरफ उनके खलीफा और उनके बेटे, खलीफा के बेटे, उनकी कब्र मुबारक है। तो उसके साथ जो पिलर है वो मेरी पता नहीं क्या अल्लाह ताला ने सबब पैदा किया है, जब भी मैं वहाँ जाता हूँ तो वो जगह कोई बैठा भी हो तो कुदरती तौर पर वो खाली हो जाती है। और न जाने लोग वहाँ क्यों इतनी ज़्यादा अकीदत का इजहार करते हैं, दुआ का भी कहते हैं। हालांकि मैं ख़ुद दुआ लोगों से करवाता हूँ, मांगता हूँ, दुआ के का तलबगार हूँ। बहरहाल जो इज़्ज़त लोग बख्शते हैं मैं उसका ज़िक्र ज़्यादा नहीं करना चाहता, ये खुद नुमाई में आ जाती है बात। तो एक दफ़ा अभी ये जो उर्स मुबारक हुआ, मैं को रश और कुछ सियासी मजबूरियाँ, वहाँ ट्रैफिक की वजह से मैं वहाँ ना जा सका। तो कुछ दिनों के बाद गया तो लोगों ने पहचाना और तकाज़ा किया कि आप उर्स पे कहीं नज़र नहीं आए। तो या मजमा लाखों का था इसलिए नज़र नहीं आए। तो मैंने साफ अल्फाज में बताया कि मैं हाज़िर नहीं हो सका। बहरहाल कुछ लोग देखा देखी इकट्ठे हो जाते हैं। उन्होंने पूछा कि हज़रत दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह उनकी किताब कशफ़ुल माजूब आपने पढ़ी है? मैंने कहा पढ़ी है। तो उसमें से वो कुछ पूछना चाहते थे, तो मैंने उनसे कहा कि अगर उसके अलावा अगर मैं कुछ और आपको बताऊं तो आपको उम्मीद है कि पसंद आएगा। तो उन्होंने शौक़ का इजहार किया, तो मैंने एक वाक़या सुनाया। तो शायद पहले मैंने कभी आपके साथ शेयर किया हो, लेकिन आज मैं बड़े ज़ौक़ और शौक़ के साथ और तसल्ली के साथ शेयर कर रहा हूँ कि एक शख्स हज़रत दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह अपने मुरीदैन के दरमियान तशरीफ़ फरमा होकर कुरान पाक के असबाक दे रहे थे कि एक शख्स आया और उसने कहा कि मेरी भैंस चोरी हो गई है, तो बराए मेहरबानी दुआ फरमाएं कि मेरी भैंस मुझे वापस मिल जाए। तो आपने मुख्तसर सा जवाब दिया कि तुम ऐसे करो, भैंस वाले जिस चोरी की है उसको माफ़ कर दो। क्या करते थे तुम भैंस का? उसने कहा जी मैं एक वक्त का भैंस का दूध पीता था और एक वक्त का बेचकर अपना गुजारा करता था, और मेरा दिल भी लगा हुआ था, लेकिन अब वो मेरे पास नहीं रही तो मेरा ज़रिया आमदनी भी ख़त्म हो गया है और मैं फाकों का शिकार हूँ और मेरी मसरूफ़ियत भी कोई नहीं रही। तो आपने फरमाया कि तुम अपने चोर जो है जिसने तुम्हारी भैंस चुराई उसको माफ़ कर दो, यहाँ पे रहो,
قرآن پاک کے اسباق لو، نماز پڑھو، تمہاری دل لگ جائے گا، اور کھانے پینے کا بھی جہاں تمہارا انتظام ہوگا، بے فکر ہو کے رہو، سکون سے رہو۔ تو وہ ناراض ہوا، اس نے کہا جی میں تو اپنی بھینس کے لیے آیا تھا، آپ نے مجھے کہا کہ اس کو معاف کر دو۔ تو وہاں پہ موجود مریدین نے یہ کہا، فرمایا کہ جب وہ حضرت گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ فرما رہے ہیں کہ تم اس کو معاف کر دو اور یہاں رہو، تو ٹھیک ہے، تمہاری زندگی سہل ہو گئی، آپ کو کام کاج نہیں کرنا، اللہ کا ذکر کرنا ہے، اللہ کا ذکر سننا ہے، نماز پڑھنی ہے، کھانا کھانا ہے اور جہاں سو جانا ہے۔ تو اس شخص نے کہا، بادل نے خواستہ مجبوری کی حالت میں، یہ تحریر ہے کہ مجبوری کی حالت میں اس نے قبول کر لیا کہ ٹھیک ہے میں اس کو معاف کرتا ہوں، اور وہ وہاں رہنے لگ پڑا۔ ابھی صرف 4 یا 5 دن ہوئے، وہی چور بھینس کی رسی پکڑی ہوئی وہاں پر آ گیا اور کہنے لگا کہ میں چور ہوں، میں نے یہ بھینس چرائی ہے، اور پہلے دن دودھ جب میں نے اس کا پیا تو میرے پیٹ میں گڑبڑ ہوئی، دوبارہ جب میں نے دودھ اور پیا تھوڑے کر کے تو میرا اور زیادہ معدہ خراب ہو گیا۔ اب معاف کر دیجیے گا، پہلی دفعہ دودھ پیا تو میں ٹھیک رہا، دوسری دفعہ بھی دودھ پیا تو میں نے خوب سیر ہو کر دودھ پیا، میں ٹھیک رہا، لیکن تیسری چوتھی مرتبہ جب دودھ پینا شروع کیا تو میرا معدہ خراب ہونا شروع ہو گیا۔ اب میں انتہائی لاغر ہو گیا ہوں، اب اگر میں بھینس چھوڑنے کے لیے وہاں جاتا ہوں تو وہ جس کی بھینس ہے وہ مجھے نہیں چھوڑے گا۔ تو میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں کہ آپ کے پاس تو بڑی دنیا آتی ہے، کسی طریقے سے یہ بھینس اس مالک تک پہنچا دیں اور میرے حق میں دعا فرمائیے۔ آپ نے فرمایا تم کرتے کیا ہو؟ حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ نے پوچھا کہ تم کرتے کیا ہو؟ اس نے کہا کہ میں چور ہوں، میرے والد چور تھے، میرے دادا چور تھے، میرے پردادا چور تھے، یعنی ہم خاندانی چور ہیں اور چوری ہمارا پیشہ ہے۔ اس کے بعد وہ شخص تو چلا گیا، اور اس بندہ جس کی بھینس تھی اس کو بلایا اور اسے کہا کہ پہچانو یہ بھینس تمہاری ہے۔ وہ فوراً اپنی بھینس کے ساتھ چمٹ گیا، اس نے کہا یہی میری بھینس ہے، یہ کیسے ملی؟ اس نے کہا ٹھیک ہے تمہیں مبارک ہو، تمہاری بھینس مل گئی ہے۔ پھر حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ نے پوری تفصیل بیان کی کہ جیسا کہ اس شخص نے کہا کہ میں چور، میرا باپ چور، میرا دادا چور، میرے پردادا چور، اس سے بڑے بھی چور تھے، چوری ہمارا پیشہ ہے، اور ان کے اندر، ان کے خون میں رچ بس گیا ہے۔ جیسے کہا جاتا ہے نا 7 نسلیں جنہوں نے جی بھر کر کھایا ہو اور آسودہ حال زندگی گزاری ہو، تب وہ خاندانی نواب کہلاتے ہیں۔ اسی طرح جو 7 نسلیں حرام کھاتے ہیں تو وہ پھر ویسی ہو جاتے ہیں۔ تو یہ ان کے اندر ہمیشہ حرام گیا، حلال کبھی نہیں گیا، ہمیشہ حرام ہی گیا۔ تو جیسے ہی اس نے بھینس چوری کی تو بھینس کا دودھ بھی حرام تھا، بھینس کا دودھ بھی حرام تھا، اور وہ حرام کے اندر حرام پچ گیا پہلی دفعہ۔ دوسری دفعہ جب دودھ پیا تو بھی وہ حرام کے اندر حرام پچ گیا، لیکن ادھر جب معاف کیا اس کو کہ بھئی معاف کر دو، اس نے اس کو معاف کیا تو وہ دودھ اس کے لیے حلال ہو گیا۔ اب وہ بھینس اس کی ہو گئی تھی، دودھ بھی اس کے لیے حلال ہو گیا تھا، دودھ اس کا اپنا تھا۔ اب چونکہ ساری زندگی اس کے جسم میں حرام گیا تھا، جب حلال گیا تو حلال اور حرام اکٹھے نہیں رہ سکتے۔ نتیجہ یہ نکلا کہ وہ بیمار ہوا اور آ کے بھینس واپس کر دیا۔ تو یہ ان کا یعنی حضرت گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کا یہ مقصد تھا بیان کرنے کا کہ حلال اور حرام اکٹھے نہیں چل سکتے۔ اگر کوئی شخص پہلی دفعہ چوری کرتا ہے، پہلا گناہ کرتا ہے اور پکڑا جاتا ہے تو اس کو مبارک تو نہیں کہی جا سکتی، یہ اس کی خوش بختی ہے کہ اسے پتہ چل گیا کہ میں نے غلط کام کیا۔ جو پہلی دفعہ غلطی کرے اور پہلی دفعہ ہی پکڑا جائے تو سمجھ لے کہ اس سے پہلے اس نے ایسا کام نہیں کیا، اسے غمزدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے،
कि उसने ये सबूत है कि उसने पहली दफ़ा गुनाह किया और पकड़ा गया। कुछ लोग होते हैं जिनको अल्लाह ताला रस्सी दराज करते हैं, लेकिन उनकी पकड़ बड़ी सख्त होती है, उनकी इतनी जल्दी माफ़ी नहीं होती। लेकिन जो शख्स जल्दी पकड़े जाते हैं, जल्दी पकड़ में आ जाते हैं, तो वो मुबारकबाद के मुस्तहिक़ हैं कि वो मज़ीद गुनाह से बच जाते हैं। तो ये वाक़या मैंने वहाँ लोगों को सुनाया, सब खुश हुए। उम्मीद है कि आपको भी ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हुई तो अपनी कमेंट्स का इजहार ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्त अहबाब उनको ज़रूर सुनाइएगा। इंशाअल्लाह ताला सबको पसंद आएगी इंशाअल्लाह ताला। अगली वीडियो तक इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातहू।